अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन क्वीन टॉकिंग। दोस्तों, मदर शिफ्टन नामी एक जादूगरनी 15वीं सदी ईस्वी के दौरान इंग्लैंड में रहा करती थी। इंग्लैंड में ये औरत अपनी गैबदानी और जादूगरनी की सलाहियत के हवाले से काफ़ी मशहूर थी। मदर शिफ्टन एक इंतहाई बदसूरत औरत थी जिसके बारे में मशहूर था कि वो अपने जादूगर बाप और चुड़ैल माँ के किसी शैतानी अमल का नतीजा है। उस औरत ने स्पेन के बहरी बेड़े की नाकामी, लंदन में फैलने वाली खतरनाक वबा और क्वीन मैरी की सजाए मौत की कामयाब पेशनगोई की थी। मदर शिफ्टन का खौफ इस कदर ज्यादा था कि लोग उस पर हाथ डालने या उसे सजा देने से कतराते थे। इसीलिए ये औरत कुदरती मौत मरी। उसके मरने के बाद जहां उसे दफनाया गया, वो जगह आज तक इंतहाई मनहूस और नापाक तस्वर की जाती है। ये एक गार है जिसे मदर शिफ्टन का गार कहा जाता है और ये आज भी बरतानिया के लोगों के लिए खौफ और दहशत की एक अलामत है। एलिस कैटलर। एलिस कैटलर आयरलैंड की वो पहली औरत थी जिसे चुड़ैल करार दिया गया। एलिस ने मुख्तलिफ अदवार में कई मर्दों से शादियां की और ये तमाम मर्द अजीबो गरीब तरीके से बीमार हुए और फिर मर गए, जबकि एलिस आहिस्ता आहिस्ता ताकत और शोहरत हासिल करती रही। यहाँ तक कि जब इसका आखिरी शौहर मरा तो इसके अपने बच्चों ने एलिस पर जादूगरी और अपने बाप के कत्ल के इल्जामात लगाए। आयरलैंड के बशप ने एलिस को गिरफ्तार करने के अहकामात जारी किए, लेकिन उस वक़्त तक एलिस इतनी बाअसर हो चुकी थी कि उसने उल्टा बशप को ही 17 दिनों के लिए कैद करवा दिया। बाद में अवामी दबाव के बाइस चांसलर ने उसे रातों रात आयरलैंड से गायब करवा दिया और फिर एलिस कैटलर किसी को नजर न आई। हेलन डिंकन। 1944 ईस्वी में हेलन डिंकन बरतानिया की वो आखिरी कैदी बनी जिस पर चुड़ैल होने का इल्ज़ाम लगा। हेलन अपनी रूहानी ताकतों के बाइस काफ़ी मशहूर थी, लेकिन 1941 में उन्हीं ताकतों ने उसे मुजरिम बना दिया। उसने दावा किया कि HMS ब्राहम नामी एक जहाज़ के डूबने की खबर उसे रूहानी तौर पर मालूम हो गई थी, हालांकि बरतानवी नेवी ने उसे खुफिया रखा हुआ था। उसे फौरी तौर पर गिरफ्तार किया गया और काले जादू करने के इल्ज़ाम में 10 माह कैद की सज़ा सुनाई गई। 6 अफसरान के मुताबिक बरतानवी फौज बैलन की खुफिया सलाहियतों से मुतासिर थी, इसलिए वो काफ़ी अरसा मंजर आम से गायब रही। 1956 में एक पुराने मकान से उसकी लाश बरामद हुई। उसकी मौत एक खतरनाक जादुई रसूमात अदा करते हुए वाक़या हुई जो आज तक एक मुअम्मा है। मैलिन मैटस डॉटर। 17वीं सदी में स्विट्ज़रलैंड में एक ताकतवर जादूगरनी गुजरी जिसका नाम मैलिन मैटस डॉटर था। इस बेवा औरत पर बच्चों के अगवा और जादूगरी के इल्ज़ामात लगाए गए। ये इल्ज़ामात खुद उसकी बेटियों ने लगाए थे क्योंकि उसने अपने ही नवासों को शैतान के नाम पर कुर्बान कर दिया था। मिलन ने जुर्म कबूल ना किया, लिहाजा उसे जिंदा जला दिया गया। हैरत अंगेज बात यह है कि जलने के दौरान उसने एक आवाज़ भी नहीं निकाली। मैरी कैथरीन। मैरी कैथरीन 19वीं सदी के दौरान अमेरिका के शहर न्यू ऑरलीन्स में वोडो जादू की बानी थी। बाकी जादूगरनियों से उसका फ़र्क ये था कि वो जादुई अमल खुफिया नहीं बल्कि खुलेआम करती थी और उसके मानने वाले हज़ारों की तादाद में थे। उसके पैरोकारों का दावा था कि वो अपना जिस्म तब्दील करने की सलाहियत रखती है।
آج بھی اس کے ماننے والے اسے زندہ سمجھتے ہیں اور اس کی قبر پر جا کر مختلف نشانات کے ذریعے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ این جی گلیز۔ دیگر جادوگرنیوں کو شیطان سے تعلقات کے باعث یاد کیا جاتا ہے، لیکن این جی گلیز کو اس کے خوفناک جرائم کے سبب یاد رکھا جاتا ہے۔ 1613 میں نیدرلینڈز میں یہ ایک دائی تھی جس پر نوزائیدہ بچوں کو مار ڈالنے یا ماں کے پیٹ میں ہی ختم کرنے کے الزامات لگے۔ تحقیقات سے پتہ چلا کہ وہ کالے جادو میں مہارت حاصل کرنے کے لیے ایسے جرائم کرتی تھی۔ تحقیقات سے پتہ چلا کہ وہ کالے جادو میں مہارت حاصل کرنے کے لیے ایسے جرائم کرتی تھی۔ اسے سزائے موت دی گئی۔ ایگنس سمپسن۔ 1950 میں اسکاٹ لینڈ کے بادشاہ جیمز شمشم اور ڈنمارک کی شہزادی این کی شادی ہوئی۔ واپسی پر ان کا جہاز کئی بار شدید طوفان کی زد میں آیا۔ ماہرین کے مطابق یہ طوفان کالے جادو کے ذریعے پیدا کیے گئے تھے۔ بادشاہ نے جادوگرنیوں کے خلاف مہم شروع کی۔ انہی دنوں ایگنس سمپسن نامی ایک راہبہ اسکاٹ لینڈ میں رہتی تھی۔ اس کی ایک شاگرد جادوگرنی نے بادشاہ کو اس کی خبر دی اور اسے گرفتار کروایا گیا۔ سخت تشدد کے بعد اس نے سب جرم قبول کر لیے۔ اسے سزائے موت دے دی گئی۔ الیسٹر کرولی۔ یہ شخص کوئی عام جادوگر نہیں بلکہ ایک بدنام زمانہ شیطانی مذہب تھیلیمیا کا بانی تھا۔ اس نے کھلے عام شیطان کی پوجا کا پرچار کیا اور مفوق الفطرت علوم پر کئی کتابیں لکھیں۔ مرگا بین۔ مرگا جرمنی کی ایک مشہور جادوگرنی تھی جو ایک معزز خاندان سے تعلق رکھتی تھی۔ اس پر اپنے 2 شوہروں اور کئی بچوں کے قتل کا الزام تھا۔ وہ جادوئی رسومات ادا کرتے ہوئے پکڑی گئی اور اسے دیگر جادوگرنیوں کے ساتھ زندہ جلا دیا گیا۔ سیلم وچز۔ امریکی ریاست میساچوسٹس کا شہر سیلم آج بھی اپنے وچ ٹرائلز کے باعث مشہور ہے۔ 1692 میں اس شہر کی عورتوں کو ایک عجیب بیماری لاحق ہوئی جسے لوگ جادو کا اثر سمجھ بیٹھے۔ مقامی لوگوں نے جادوگرنیوں کو پکڑ کر سزائے موت دی، لیکن بعد میں مانا گیا کہ یہ عورتیں دراصل ہیسٹیریا نامی بیماری کا شکار تھیں۔ دوستو، قدیم یورپ میں ایک عقیدہ پایا جاتا تھا جسے وچ کرافٹ کہا جاتا تھا۔ عیسائی عقیدہ یہ تھا کہ جس عورت پر جادوگرنی ہونے کا الزام لگے اس کی کوئی تحقیق نہیں کی جاتی تھی، صرف کسی کا الزام کافی ہوتا تھا۔ اس کالے قانون کے تحت 1484 سے 1750 کے دوران کم از کم 2 لاکھ عورتوں کو موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ پادری گاؤں کے بیچ عدالت لگا کر سزا سناتا اور پورا گاؤں ملزم پر تھوکتا، نعرے لگاتا اور پھر اسے جلا دیتا یا پھانسی دے دیتا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔